बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। ये देखें जी माशाल्लाह आ गई मैं आज एक न्यू व्लॉग के साथ। आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें और बताया करें कि आज जी सुबह सुबह का टाइम है, सर्दियों की पहली सुबह का मेरा व्लॉग जो है आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। सुबह सुबह का टाइम है और मैं सोई हुई थी, एकदम से मुझे ज़हन में आया कि मैंने तो कहीं जाना है। तो फिर मैं जो है उठ गई हूँ। उठ के मैंने नमाज़ पढ़ी है और उसके बाद यासीन पढ़ी और सुबह का आगाज़ शुरू किया नमाज से माशाल्लाह। और उसके बाद ये देखे जी अभी जो है ना सुबह का टाइम है, नमाज़ पढ़ी है और उसके बाद मैं आ गई थी किचन में मैंने बच्चों को बना के दिया नाश्ता, मियाँ साहब को दिया है और ये बच्चे सारे जो है जो वो चले गए। और सुबह सुबह मैंने दुपट्टा जो है ना एकदम से उतार दिया था, क्योंकि मुझे ना इन जो है ना बेलने का जो है ना पता नहीं है। मैंने रोटी बेल के नहीं बनाई, मैं वैसे ही बनाती हूँ और मुश्किल हो जाती है जब ये ठंडा थोड़ा सा फ्रीज़ किया हो आटा हो ना, उसका जो है मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, एकदम रोटी बनाते बनाते जो है ना गैस चला गया था। उसके बाद मैंने बनाए हैं ये पराठे, आलू वाले गोभी वाले पराठे बना के बच्चों को दिए हैं। साथ में मैंने बच्चों को बोला कि दुपट्टा दे दें, मुझे पहले ही बहुत ज़्यादा बोलते हैं कि दुपट्टा आप ना छोड़ा करें। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है काम करते दौरान ना दुपट्टा जो है मैं छोड़ देती हूँ, लेकिन जब वीडियो बनानी हो तो फिर मुझे ज़हन में रहता है कि मैंने डांट खाने से पहले ही जो है ना ये दुपट्टा ले लूँ, क्योंकि आप सब ने मुझे डांटना होता है और तो कोई भी नहीं, घर में कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं डांटता। वैसे भी अच्छी बात है, दुपट्टा लेना चाहिए। और इसके बाद जी मैंने न्यू लिया है तवा। ये जो है ना बहुत ज़्यादा मैं काफ़ी दिनों से मियाँ साहब को कह रही थी, मियाँ साहब रात को लेके आए हैं, अभी मैंने यूज़ तो नहीं किया। ये जो नॉन स्टिक है ये थोड़ा सा तंग कर रहा था, मैंने इसलिए जो है ना ये साथ में जो है ना तंग कर रहा था और नया तवा लगाएंगे तो फिर इंशाल्लाह वो भी आपको दिखाऊंगी। और किचन में आज थोड़े से बर्तन जो है वाश करने वाले हैं। मैंने जब भी आपको ना कहती हूँ ना कि मैंने किचन जो है मेरा सबसे पहले किचन नीट क्लीन होता है, तो आज जो है ना किचन भी बहुत ज़्यादा गंदा है। उसके बाद जी साथ में दी दही। उसके बाद मैं हो गई थी तैयार हो के जा रहे हैं हम हफ्साबाद, अम्मी और मैके और ससुराल। उधर जो है उधर जाके तो आपके साथ छोटी छोटी वीडियो शेयर करूँगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर बताया करें। और अफ़ान साहब भी मेरे साथ जा रहे हैं। और उसके बाद जो है ना ये देखें हम वहाँ पे खड़े हुए हैं स्टेशन पे, गाड़ी का इंतज़ार हो रहा है, ट्रेन आएगी और सना और अफ़ान भी मेरे साथ हैं और ये भी जा रहे हैं। मेरे भाई साहब की कुछ तबीयत नहीं थी ठीक, उनका जो है कुछ उनको देखने जाना था और उसके बाद कुछ लोगों को देना था राशन। अभी सर को इतनी दर्द है। उसके बाद मैंने बनाई इन गरीबों के लिए कुछ राशन लेके गई, जो कि मैंने बताया हुआ है कि मेरा और एक चैनल है उसके, हाँ मैं जाती हूँ 5 बंदे हैं, 4 से 5 बंदे जिनको मैं राशन दे के आती हूँ। और ये हमारी बहन है जो कि बहुत ही ज़्यादा मजबूर है, इसके मियाँ की डेथ होगी, अभी 4 महीने हुए हैं। तो मियाँ साहब इसके जो हैं वो जो है ना किसी का काम करते थे, किसी की गाड़ी चलाते थे और गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ और वो बेचारे जो है ना उनकी डेथ हो गई है। अब ये बेचारी आ गई है, नहीं सॉरी मुझे लगता है कि 2 साल हो गए हैं। हाँ, ये इतना रो रही थी और मैं आपको क्या ही बताऊं कि पता नहीं ये कितनी मजबूर है। और मैंने इसकी कहानी जो है इससे पूछी और जब मैं इसको पूछ रही थी और ये रोई जा रही थी, मैंने फिर छोड़ दिया। मैंने कहा चले अल्लाह ताला आपकी मुश्किलें आसान करे, जितना हो सके हम कोशिश करेंगे। ये इसका माम और बाप है, वो भी बेचारे बुजुर्ग है, खुद किसी के आसरे पर बैठे हुए हैं, कोई खाना दे तो खा लेते हैं और ऊपर से इसके बच्चे जो हैं, ये इसका माजूर बच्चा है, भूखे रहते हैं इतने दिन। ये बेचारी इसलिए रो रही थी कि बाजी इधर गांव में काम भी कोई नहीं लोग करवाते, जिन्होंने पहले लोग औरतें लगाई हुई हैं वो जो है ना काम करती हैं और मैं करती भी हूँ तो इतना देते कोई नहीं है, बड़ी मुश्किल का जो है ना सिस्टम है। तो उसके बाद जी सारा दिन गुजर गया और टाइम हो गया था 4 बजे हमने किया उधर से खाना। वैसे तो समझे तो ये नाश्ता है, क्योंकि घर से मैंने कोई नहीं था खाया, मियाँ साहब ने और बच्चों ने दूसरों ने खाया, मेरा टाइम ही नहीं मिला। मैं तैयार होते और चीज़ें देखते ही मेरा टाइम जो है गुजर गया। उसके बाद 4 बजे हम वीडियो से फ़ारग हुए तो बाद में हमने उधर से खाना खाया। नौशाही होटल था और मेरे अम्मी के शहर का होटल। मैंने इतने सालों के बाद अम्मी के यहाँ जो है ना होटल अपने शहर का खाना खाया काफ़ी टाइम के बाद। और भूख ऐसे लगी हुई थी कि मैं आपको क्या ही बताऊँ कि सारी आज ही। फिर हमने ली उधर से बिरयानी खाई, क्योंकि मैं बिरयानी देख के मैं बड़ी खुश होगी, वरना तो मैं गिरने वाली थी। अच्छा जी, ये भी हाल होता है। और इतने घरों में हम गए और इतने हमारे उधर अपने थे
جن کو ہمارا انتظار تھا، لیکن ہم نہیں جا پائے۔ کیوں نہیں جا پائے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پیچھے بھی بہت زیادہ کام ہے، اور اوپر سے جو ہے نا ٹائم بھی کافی ہو گیا تھا لوگوں کو چیزیں دیتے دیتے اور ویڈیو بناتے بناتے، اور اس کے علاوہ راشن بانٹتے بانٹتے بہت زیادہ ٹائم لگ گیا۔ پھر اس کے بعد ہم باہر کھڑے ہو کے ثنا کا انتظار کر رہے تھے، وہ اپنے چاچو کے گھر چلی گئی، اس کو ساتھ لے کے پھر ہم نے جانا تھا ماموں اپنے بھائی کے گھر میں نے، تو پھر ادھر ہم تقریباً 15 سے 20 منٹ انتظار کیا۔ یہ میری یہ جو ہے میں کے شہر کے جو ہے، میں آپ کو سارا شہر دکھا رہی ہوں، حفصہ آباد۔ یہ ہماری جو ہے نا جہاں پہ میں کھڑی ہوئی تھی یہ چونک ہے، تو ادھر سے جو ہے نا ہم بیٹھ کے میں اپنے سسرال بھی چلی جاتی ہوں، اور ادھر سے بیٹھ کے میں اپنے میکے چلی جاتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا جب اپنے گاؤں آئیں یا اپنے شہر آئیں، تو بچپن کی یادیں جو ہے نا بہت زیادہ تازی ہو جاتی ہیں۔ کیوں ہو جاتی ہیں؟ کہ جب بندہ بچپن سے لے کے اپنے گاؤں اپنے شہر کا جو ہے نا کیا کہتے ہیں نا کہ کیا ہو نا شاپنگ وغیرہ اور چیزیں دیکھی ہو، تو پھر ایک دم سے اتنے سالوں کے بعد دیکھیں تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ اس لیے میاں صاحب، اور کھانا کھا کے میں فریش ہو گئی تھی، میاں صاحب مجھے کہتے ہیں کہ آپ نا ایسا کرو آپ چلی جاؤ، اور میاں صاحب آ گئے تھے واپس، میں چلی گئی تھی ادھر بھائی اور بھابھی لوگوں کے گھر، اپنے امی کے لوگوں کے گھر، اور ادھر سے مجھے اچانک سے میری بڑی بہن مل گئی، اس نے مجھے دیکھا تو اتنی مجھے بھی خوشی ہوئی اور اس کو بھی ہوئی، کیونکہ اس کو بھی نہیں تھا پتہ کہ میں کھڑی ہوں، اور مجھے بھی نہیں تھا پتہ کہ وہ آئی ہیں بازار۔ اس نے اتنی دور سے مجھے دیکھا اور اسی رکشے کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی، اس نے مجھے رکشے کے بیٹھ کے دیکھ لیا اور ادھر رکی، اور مجھے کہتی ہے آپ کدھر؟ میں نے ایک دم سے میں چونک گئی، میں نے کہا لو جی میری تو بہن مل گئی ہے، بڑی بہن ہے میری، ایک ہی میری بہن ہے، ہم 2 بہنیں ہیں اور ماشاءاللہ 5 ہمارے بھائی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے۔ ایک بھائی کی تھوڑی طبیعت نہیں ٹھیک اور دوسرے کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس کو بھی تو اللہ تعالیٰ صحت تندرستی دے۔ دعا کریے گا میرے بھائیوں کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ لمبی زندگی اور صحت دے، کیونکہ بہت زیادہ میرے بھائی کی طبیعت جو ہے نا خراب ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی ٹرین میں ہم آتی دفعہ بیٹھ گئے تھے، جاتی دفعہ ٹرین آ گئی تھی، بیٹھے ہوئے ہیں، اور ٹرین جو ہے نا آج اتنا رش تھا کہ نیچے اترنا جو ہے نا بہت زیادہ مشکل ہوا تھا، تو اس لیے میں نے جو ہے پہلے ویڈیو بھی کام ہی بنائی تھی، بعد میں چھوٹا سا شارٹ بنایا وہ میں نے ڈال دیا۔ اور عفان کا بھی ایسے کچھ طبیعت نہیں تھی ٹھیک، یہ بھی اپنے دادا ابو کو دیکھنے جا رہا ہے، کافی ٹائم سے آیا ہوا تھا، تو یہ واپس جا رہے ہیں، تو ملنے جا رہے ہیں اور دیکھنے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ اتنا اچھا انجوائے کیا، کر کے جا رہے تھے کہ بائے کر رہا تھا، اور موسم بھی اتنا اچھا تھا نا، زیادہ نہ تو گرمی تھی نہ اتنی کوئی زیادہ سردی ہے، ابھی بالکل درمیانہ سا موسم ہے، لون کے ہم نے کپڑے ڈالے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد یہ جی ہماری واپسی کی ویڈیو ہے، ادھر سے بھائی لوگوں نے جو ہے نا 2 باٹلیں بھر کے دی دودھ لے کے آئے، پہلے والی جو ہے وہ ہم نہیں جاتی دفعہ نہیں بنا سکے، آتی دفعہ ہم نے تھوڑی سی بنائی ہے، کیونکہ ہم 2 دن کے بعد آ گئے تھے واپس، مجھے بھی تھوڑا کام تھا، اور بہو کے جو ہے بھتیجے کی سالگرہ تھی، حقیقہ تھا، انہوں نے بھی جانا تھا، اور بھائی کی بھی طبیعت جو ہے تھوڑی سی بہتر تھی، تو میں پھر واپس آ گئی۔ آتے ساری جی میں آ گئی کچن میں جو ہے نا یہ دودھ نکالنے کے بعد یہ سارا میں نے علیحدہ سے اس کو جو ہے نا ابال کے رکھا، یہ دیکھیں، اور تھوڑا سا میں نے رکھا ہے، باقی کی جو ہے نا میں نے بنا دی ہے کھیر، بچوں کو بڑی پسند ہے، یہ میں نے جو ہے اس کے اندر ڈالے ہیں لذیذہ کھیر، اور اس کے اندر تھوڑے سے ڈالے ہیں چاول۔ یہ جی ہماری آج کی ہے ریسپی، بہت ہی مزیدار یہ میں نے بنائی ہے، اور ساتھ میں ہم نے بنائے ہیں جی روٹی اور سالن بنایا، چنے بنائے ہیں بلیک والے کالے چنے جو کہتے ہیں وہ بنائے ہیں، کوکر سے نکال کے میں نے اس کے اندر کڑھائی کے اندر ڈال دیے تھے، ساتھ میں ہم نے کھیر بنائی ہوئی ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو، اگر اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیا کریں۔ اسی طرح یہ بس یہ چھوٹی روٹین ہوتی ہے جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ ابھی ایسے میرے جو ہے نا واس بالکل قائم نہیں ہے، ابھی اس کے بعد ہوں جاؤں گی تھوڑی سی فریش، پھر دیکھوں گی انشاءاللہ۔ میں نے سوچا کہ کچن سے نکلوں گی، کچن سے نکل کے پھر جاتی ہوں ذرا اپنے آپ کو جو ہے نا تھوڑا سا فریش کرتی ہوں، اور آپ سے کر رہی ہوں باتیں، بہت زیادہ تھک گئی تھی، اور آتے ساری نا بھوک بھی لگی ہوئی تھی، اور اس کے علاوہ بچے بھی کہہ رہے تھے کہ ماما جو چیزیں لے کے آئے ہیں وہ ہمیں دکھائیں۔ یہ جی ہم کھانا بنا لیں، اور جس چیز نے کھانی ہے آئیے میرے ساتھ مل کے سو بسم اللہ کھائیے۔ میں ماشاءاللہ ریسپیاں تو بہت اچھیاں بنا لیتی ہوں، لیکن ٹائم جو ہے نا وہ بہت زیادہ کام ہے، کیونکہ اتنے گھر کے کام ہیں، ان کو دیکھتے جو ہے نا پتہ ہی نہیں چلتا۔ تو یہ جی ہماری وائی فائی نیو لگی ہے،
فیبر تو بتائیے گا ضرور.